अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो पाकिस्तान के सबसे बड़े सरकारी इंडस्ट्रियल यूनिट पाकिस्तान स्टील मिल से मुतालिक है। हुकूमत ने यह नवीज़ सुनाई है कि वो अगले 3 माह के दौरान पाकिस्तान स्टील मिल के लिए इन्वेस्टर फाइनल करने जा रही है, जो इस स्टील मिल के अंदर $5 अरब इन्वेस्ट करेगा और इसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी को 3 गुना बढ़ाएगा। उससे पाकिस्तान का फ़ायदा होगा। हमारी कितने अरब डॉलर्स की इंपोर्ट्स कम होंगी, इंपोर्ट्स कितनी बढ़ेंगी, उसको डिटेल में जानेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी है कि सरकारी सतह पर पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्रियल हेम्प, जिसे आम जुबान में भंग भी कहा जाता है, उसका पहला फार्म लगा दिया गया है। और ये जो इंडस्ट्रियल हेम्प है, ये दुनिया में $25 अरब से जायद की इंडस्ट्री है। और इसके पाकिस्तान को फ़ायदे क्या होंगे, याद रखिएगा। ये वो हेम्प है, ये वो भंग की किस्म है जिसके अंदर जो नशा है वो बिल्कुल नहीं होता, ना होने के बराबर है। लेकिन इससे आप कपड़े बनाते हैं, इससे आप ऐसे ऑयल्स बनाते हैं जो कि दर्द के अंदर, जो कैंसर के मरीज़ हैं उनकी दर्द और दीगर अमराज के अंदर बहुत शाफी करार पाते हैं। तो पहले चलते हैं पाकिस्तान स्टील मिल, जो सरकारी सतह पर भी और प्राइवेट सेक्टर में भी अगर एरिया वाइज देखा जाए तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल यूनिट है। 19,000 एकड़ इसका टोटल एरिया है। उसमें से जिसके ऊपर मिल लगी हुई है वो तकरीबन 1200 एकड़ है। तो हुकूमत अब इन्वेस्टर्स जो हैं उनके साथ निगोशिएट कर रही है और ऐलान ये किया है कि अगले 3 माह के दौरान, उम्मीद है इंशाल्लाह जनवरी तक सन 2022, हुकूमत किसी एक इन्वेस्टर के साथ मुआहदे के बाद इस स्टील मिल के शेयर्स जो कुछ होंगे, जो डील के तहत होंगे, उनको ट्रांसफ़र करेगी। फिर वो इब्तदाई तौर पर $1 अरब की सरमायाकारी से इस स्टील मिल को दोबारा चालू करेंगे। इसके अंदर बहुत सारा इक्विपमेंट चेंज होने वाला है, बहुत सारी टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई है। इसको दोबारा जो 1.1 मिलियन टन सालाना है उस कैपेसिटी पर लेकर आएंगे। फिर उसके बाद इसके अंदर दोबारा $3 से $4 अरब फेज़ 2 के अंदर इन्वेस्ट करेगा वही इन्वेस्टर, हुकूमत पाकिस्तान नहीं। और इसकी कैपेसिटी को बढ़ाकर 30 लाख टन सालाना उस तक पहुंचाया जाएगा। इसका पाकिस्तान के अंदर पोटेंशियल क्या है? पाकिस्तान हर साल तकरीबन 8 मिलियन टन यानी कि 80 लाख टन स्टील और दीगर मसनूआत, इस तरह की आयरन वगैरह की इंपोर्ट करता है। उसके अंदर से हमारी जो लोकल दीगर प्राइवेट सेक्टर के अंदर स्टील मिल्स हैं वो तकरीबन 4 मिलियन टन मुकामी सतह पर पैदा करती हैं, जबकि 4 मिलियन टन हम डायरेक्ट चाइना से या दीगर ममालिक से इंपोर्ट करते हैं। अब उसका नुकसान पाकिस्तान को ये होता है कि हमारे यहाँ बहुत जल्दी डॉलर की कीमत में तब्दीली आने से रेट बढ़ता है स्टील का। फिर स्टील एक ऐसी चीज़ है कि जो आपकी इंडस्ट्री को खुद कफी लगती है, वरना आप दुनिया भर में मोहताज होते हैं दीगर ममालिक के ऊपर। गाड़ियाँ बनाने की सनत ले लें, आप इंजीनियरिंग के प्रोडक्ट्स ले लें, आप होम अप्लायंसेस ले लें, तो अगर आपके पास स्टील अपना नहीं होगा तो आप दुनिया भर के सामने मोहताज होंगे। तो अब ये स्टील मिल जो है अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी पे आने के बाद 3 मिलियन टन ये, और मौजूदा जो हमारी सलाहियत है प्राइवेट सेक्टर की 4 मिलियन टन, कुल मिलाकर 7 मिलियन टन हम मुकामी सतह पर बनाएंगे। तो पाकिस्तान का सालाना जो स्टील का इंपोर्ट बिल है $3.5 अरब वो बच जाया करेगा। तो इसी के साथ साथ हमारी जो लोकल स्टील मिल्स हैं प्राइवेट सेक्टर में वो भी अपनी एक्सपेंशन कर रही हैं। तो उम्मीद है अगले 3 से 4 साल में पाकिस्तान अपनी स्टील की ज़रूरियात के अंदर खुद कफील होने लगेगा। पाकिस्तान $3.5 अरब तो अपनी जो इंपोर्ट्स हैं उस मद में बचाएगा। फिर पाकिस्तान से स्टील एक्सपोर्ट किया जा सकेगा। हमने आपको बताया भी था कि कुछ अर्सा कबल तक पाकिस्तान 1 लाख टन तो सरिया जो है वो अफगानिस्तान एक्सपोर्ट किया करता था। इसी तरह बहुत सारे डायमेंशंस पाकिस्तान के पास आज भी मौजूद हैं। अगर हम मास स्केल के ऊपर प्रोडक्शन ले जाते हैं तो पाकिस्तान को उसके फ़ायदे हो सकते हैं। फिर पाकिस्तान को करने का काम ये कि पाकिस्तान के अंदर जो लोहे के ज़खायर हैं आयरन ओर के, उनको अब पाकिस्तान को इस्तेमाल में लाना चाहिए ताकि हमारे यहाँ सस्ता लोहा पैदा हो, हमारी इंडस्ट्री को सस्ता लोहा मिले, उससे इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स मिले, उससे उन प्रोडक्ट्स को हम एक्सपोर्ट करें तो हम कसीर ज़रिए मुबादला कमा सकें। यहाँ हम आपको बताते चलें, गुज़िश्ता साल पाकिस्तान ने दुनिया भर की स्टील मिल्स से कुछ तजावीज़ मांगी थी, तो बहुत सारी तकरीबन दर्जन के करीब स्टील मिल्स ने अपने आप को इस चीज़ के लिए पेश किया था कि वो स्टील मिल लेना चाहती हैं। उसमें एक अमेरिकन कंपनी थी, 6 रशियन स्टील मिल्स थी, 3 चाइना की थी, 4 यूक्रेन की थी और 3 पाकिस्तानी भी थी। तो इस कदर ज़्यादा लोग जो हैं दुनिया भर से हमारी स्टील में इंटरेस्टेड हैं। एक तो इसकी लैंड बहुत प्राइम है, दूसरा पाकिस्तान की डिमांड है और पाकिस्तान से एक्सपोर्ट करने का पोटेंशियल भी ऐसा है जिसको हर कंपनी, हर अच्छा इदारा कैश करवाना चाहता है। हम दुआ गो हैं कि अगले 3-4 साल के दौरान
یہ اسٹیل مل اپنی 3 گنا زیادہ پروڈکشن پہ جائے اور پاکستان کو اسٹیل کی ضروریات کے اندر خود کفیل بنائے۔ ان الفاظ کے ساتھ چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، جو بہت اہم، بہت دیر سے ڈسکس کی جا رہی تھی کہ PCSR اور ایریڈ ایگریکلچر یونیورسٹی جو راولپنڈی ہے، انہوں نے مل کر روات کے مقام پر پاکستان کا پہلا انڈسٹریل ہیمپ کا فارم لگایا ہے۔ یہ پودے لگائے گئے 1 ایکڑ رقبے کے اوپر اور اس کو آہستہ آہستہ بڑھایا جائے گا۔ ویسے تو پاکستان کے اندر قدرتی طور پر بھنگ بہت اگتی ہے، لیکن یہ جو انڈسٹریل ہیمپ ہے، یہ بھنگ کی ایک ایسی قسم ہے جس کے اندر عام پودے سے تقریباً 40 گنا کم نشہ ہوتا ہے، بہت کم۔ اور یہ 40 گنا کم نشے کی اس قدر کم مقدار ہے کہ اگر آپ 10 کلو بھی بھنگ گھوٹ کر کسی کو پلا دیں تو اسے نشہ نہیں ہوگا۔ لیکن اس کا دوسری طرف جو فائدہ ہے، ایک اس کا ریشہ جو ہے اس سے بڑی پائیدار جینز بنتی ہیں، کپڑا بہت پائیدار بنتا ہے، کم پانی سے اچھا کپڑا بنتا ہے۔ ویسے کاٹن زیادہ پانی لیتی ہے، اس سے کہیں 3 گنا کم یہ ہیمپ پانی لیتی ہے۔ یہ ایک قسم کا خودرو پودا ہے جس کو پراپر تھوڑا مینیج کیا جائے تو بہت کم وسائل کے ساتھ، بہت کم لاگت کے ساتھ اس سے آپ ایک تو کپڑوں کی صنعت کو فروغ دے سکتے ہیں۔ ویسے جو ہماری ٹیکسٹائل یونیورسٹی ہے فیصل آباد والی، اس نے تو ہیمپ سے باقاعدہ کپڑا بنا بھی لیا، آپ اس کی تصاویر دیکھ سکتے ہیں اور اس کا کامیاب تجربہ ہو بھی چکا ہے اور کچھ کمپنیز کے ساتھ ان کے معاہدے بھی ہوئے ہیں، تو وہ اس کپڑے کو جینز پینٹ بنانے کے اندر استعمال کریں گے اور اس کی ڈیوریشن جو ہے یہ زیادہ دیر چلتا ہے کاٹن نسبت۔ دوسرا اس کا فائدہ یہ ہے ہیمپ کا کہ اس کے ذریعے کچھ آئلز ایسے بنتے ہیں جو کہ مریضوں کے اندر درد کو شفا دینے کے لیے بہت کام آتے ہیں۔ ویسے تو اللہ شفا دیتا ہے لیکن ان کو راحت بیسیکلی ملتی ہے، جیسے کینسر کے ایسے مریض جن کی آخری سٹیجز ہوتی ہیں، بہت تکلیف ہوتی ہے، پھر انزائٹی کے پیشنٹس، پھر ڈپریشن کے پیشنٹ، تو اس سے نکلنے والا جو آئل ہے COD، وہ آئل بہت کام کرتا ہے ان تمام مریضوں کے اندر، ان کو بہت جلد آرام پہنچاتا ہے اور یہ بہت بڑی انڈسٹری بن چکی ہے۔ یہ تقریباً $25 ارب کی تو اس وقت انڈسٹری ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ اگلے 4-5 سالوں کے دوران، یعنی جب تک پاکستان فل فلیج اس مارکیٹ میں آئے گا، تو یہ انڈسٹری بڑھ کر $50 ارب سے زائد کی ہو جائے گی۔ اور پاکستان کی خواہش یہ ہے، پاکستان کی کوشش یہ ہے کہ اس میں سے $1 ارب ہم اگلے 3-4 سال کے دوران کمانے کی پوزیشن میں آئیں۔ ہر سال ہم $1 ارب تو ہیمپ کی پروڈکٹس بنا کر دنیا بھر میں بیچ کر اس سے کما سکتے ہیں۔ اگر ہم نے اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا ہے تو ہمیں اپنی ایکسپورٹس کو ڈائیورسیفائی کرنا ہوگا۔ ابھی ہمارا 60% جو تکیہ ہے وہ صرف ٹیکسٹائل کے اوپر ہے، جس طرح بنگلہ دیش کا 70-75% صرف ٹیکسٹائل کے اوپر ہے، تو یہ کسی ملک کی معیشت کے لیے خطرناک انڈیکیشن ہوتی ہے۔ ہماری ایکسپورٹس اتنی ڈائیورسیفائی نہیں، ہاں بنگلہ دیش سے زیادہ ڈائیورسیفائی ہے لیکن اتنی نہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ اس طرح حکومت اس طرف بھی آئے، فارماسیوٹیکل میں آئے، انجینئرنگ پروڈکٹس کے اندر آئے، پھر IT کے اندر تو حکومت کوشش کر رہی ہے، اسی کے ساتھ ساتھ ET کی پروڈکٹس جو ہیں، ایمرجنگ ٹیکنالوجی کی تمام پروڈکٹس کے اندر حکومت اگر آتی ہے تو اس سے نہ صرف پاکستان کو فائدہ ہوگا بلکہ نوجوان نسل کو روزگار ملے گا، ہماری ایکسپورٹس بڑھیں گی، امپورٹس ہماری کم ہوں گی، ہمارا روپیہ تگڑا ہوگا، ہمارے قرضے کم ہوں گے۔ یہ تمام چیزیں تبھی ممکن ہیں جب ہم اپنی ایکسپورٹس کو بڑھائیں اور کوالٹی ایکسپورٹس بڑھائیں، ایسی ایکسپورٹس جو کم وقت میں ہائی ویلیو ایڈڈ ہوں، ان تمام کو بڑھائیں گے تو جو فیوچر کا پاکستان ہے، آج سے 8-10 سال بعد کا پاکستان، وہ ایک توانا، تگڑا اور خود کفیل پاکستان ہوگا۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے بعد